तुम्हारी उम्र क्या है? निकाह शुरू ही होने वाला था कि इसी वक्त अबरार ने चुभते लहजे में इसे मुखातिब करते पूछा। 14 साल, वो हकलाते हुए बमुश्किल बोली। आप लोगों को शर्म नहीं आती? आप एक बच्ची से मेरी शादी करवा रहे हैं। अभी मैं पुलिस को इन्फॉर्म करता हूँ। ये कहते अबरार ने मोबाइल अपनी जेब से निकाला। इसी वक्त दो नर्म हाथों ने इसके हाथ थाम लिए। प्लीज़ आप मुझसे ये शादी कर लें, वरना ये लोग मुझे बेच देंगे। फिरदौस रोते हुए अपनी सौतेली माँ की तरफ इशारा करते बोली तो अबरार ने गहरी सांस भरी। थोड़ी देर बाद वो इसकी दुल्हन बनी इसके कमरे में मौजूद थी। जैसे ही अबरार कमरे में दाखिल हुआ तो इसका मासूम हुस्न देखते एकदम से गरूर इश्क। फिरदौस यार, कुछ देर मज़ीद रुक जाओ ना, थोड़ी देर बाद घर चली जाना अपने। वो जो घड़ी पर वक्त देखते बेड से उठ खड़ी हुई थी इसकी सहेली रूबी ने इसका हाथ थामकर मनाते हुए इसको घर जाने से मना किया था। रूबी, तुम जानती हो ना मेरी अम्मी को, अगर मुझे ज़रा सी भी मज़ीद देर हो गई तो मेरी शामत आ जाएगी। इसने बेबसी से अपने हाथ को थामे इसके हाथों को देखा। अच्छा चल ठीक है, चली जाओ, अब यूँ रोनी सूरत तो ना बनाओ तुम अपनी। तुम्हारे साथ बातों में वक्त इतनी जल्दी गुजर गया, पता ही नहीं चला। इसकी रोनी सूरत पर तरस खाकर इसने शोख लहजे में कहा और नरमी से इसका हाथ छोड़ दिया और इसके साथ कमरे से बाहर निकल आई। वो अलविदाई कलमात अदा करने के बाद अभी दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ी ही थी जब पीछे से रूबी की माँ ने फिरदौस को आवाज़ दी। फिरदौस गुड़िया, रुको ज़रा, ये बिरयानी लेती जाना। इसके हाथ में बिरयानी का डिब्बा थमाते हुए रुकैया बेगम ने नरम लहजे में कहा और शफकत से इसके गुलाबी गालों वाली गुड़िया को देखा। शाह बेगम, मैंने पेट भरकर खा तो लिया है, आप रहने देती साथ में? इसने खजालत से भरे लहजे में कहा। इतनी देर से घर जा रही हो, शमीम गुस्सा करेगी तुम पर। यूं खाली हाथ जाने से बेहतर है ये बिरयानी तुम अपने साथ लेकर जाओ, और जब वो तुम पर गुस्सा करने लगे तो इनके सामने इस डिब्बे को रख देना ताकि इनकी नाक पर बैठा गुस्सा कुछ हद तक कम हो जाए। वो इसके सर पर प्यार से चपत लगाती मोहब्बत से बोली, जिस पर वो शर्मिंदगी से सर हिलाती वहाँ से चली गई, क्योंकि रुकैया बेगम जानती थी शमीम बेगम की गजीली खसलत को। इसलिए इस बेचारी को शमीम बेगम की डांट से बचाने के लिए उन्होंने ऐसा कहा। और फिर इसके जाने के बाद रुकैया बेगम को याद आया कि आज दिन भर उन्होंने अपने लखते जिगर से बात ही नहीं की, जिस पर रूबी को वीडियो कॉल मिलाने का कहकर वो लाउंज में पड़े सोफे पर टिक गईं। थोड़ी ही देर में वो और रुकैया बेगम शहर में मुकीम रूबी के भाई से वीडियो कॉल में मसरूफ़ हो गईं। आज आने में इतनी देर लगा दी। बिरयानी के डिब्बे को खोलते शमीम बेगम ने फिरदौस को जिन नज़रों से देखा था, फिरदौस को इनमें देखकर एकदम से झुरझुरी सी आई थी। वो अम्मी जान, आज हवेली में काम ज़्यादा था, वो शाह बेगम कह रही थी। इतवार है तो इन्हें हवेली का कोना कोना साफ़ सुथरा चाहिए, इसीलिए घर की मुकम्मल सफाई करवाने में वक्त गुजर गया। इसने शमीम बेगम की तीखी नज़रों के तकाबल में खुश्क होंठों पर ज़बान फेर कर कहा। अच्छा ठीक है, ये बता खाकर आई है या मैं खा लूँ? बिरयानी के भरे डिब्बे को देखते शमीम बेगम ने इसकी गुलाबी चेहरे की रंगत को तीखी नज़रों से देखते पूछा। जी अम्मी जान, मैं खाना खाकर आई हूँ, इसने सर झुकाकर कहा। अच्छा चलो, अब अपनी मनहूस शक्ल लेकर दफ़ा हो यहाँ से और शमा को बुलावा भेजो मेरा। इससे कहो आकर बिरयानी खा ले। इसने तज़ब्ज़ुब से उंगलियों को मरोड़ती अपने सामने खड़ी फिरदौस को नखवत से कहा और बिरयानी को प्लेट में डालकर निवाले लेने लगी। इसने सर हिलाकर सोचा कि शाह बेगम ने ठीक ही कहा था कि शमीम बेगम ज़रूर इसको इतनी देर से घर जाने पर डांटेंगी। इसीलिए इसकी आसानी के लिए उन्होंने शमीम बेगम के गुस्से को ठंडा करने की खातिर साथ में बिरयानी का डिब्बा भेजकर इसकी मदद कर दी थी। सोचों के आवारा घोड़ों को सर झटक कर इसने शमा के कमरे का रुख किया और शमा को शमीम बेगम का पैगाम देकर वो अपने थकन से चूर कमसुन वजूद को लिए अपने कमरे में आती बिस्तर पर ढह सी गई। 5 साल कबल
फिरदौस की ज़िंदगी बेहद खुशगवार थी। वो अपने वालिदैन के साथ हंसी खुशी रहती थी। इसके बाबा रहमान गांव के सरदार फारूक शाह के यहाँ मुंशी का काम किया करते थे। इसी वजह से गांव के सभी लोग इनकी बहुत इज्जत किया करते थे। गांव के सरदार की दो औलादें थीं। बड़े बेटे का नाम अबरार और छोटी बेटी का नाम रुबीना था। फिरदौस जब अपनी माँ के साथ रुकैया बेगम के बुलावे पर हवेली आती तो रुबीना और वो दोनों मिलकर खूब खेला करती थीं। इन दोनों नन्ही परियों के कहके हवेली को रौनक बख्शते थे। वक्त गुजरता गया और फिरदौस जब 4 साल की हुई तो वो गांव में मौजूद एक करीबी प्राइवेट स्कूल में तालीम हासिल करने जाने लगी। तो इसी स्कूल में रूबी ने भी अपना दाखिला करवा लिया। यूँ वो दोनों बचपन से एक साथ खेलकर बड़ी हुईं और अब जब स्कूल इकट्ठी जाने लगी तो वक्त के साथ साथ इनकी दोस्ती मज़ीद गहरी होती चली गई। फिरदौस जब 10 वर्ष की हुई तो इसकी माँ को अचानक से रहमान साहब की दूसरी शादी का पता चला। वो रहमान साहब की बेवफाई को बर्दाश्त न कर सकी और रोती बिलखती मासूम सी फिरदौस की परवाह न करते उन्होंने खुद पर पेट्रोल छिड़कते मौत को गले से लगा लिया। फरजाना की मौत का जिम्मेदार रहमान साहब खुद को समझने लगे और यूं वो भी 2 बरस बाद इस भारी बोझ को दिल पर लिए मालिक हकीकी से जा मिले। पीछे फिरदौस को वो इसकी सौतेली माँ के रहमो कर्म पर छोड़ गए थे। यूं फिरदौस को अपनी सौतेली माँ के जुल्म सितम सहते 3 साल गुजर गए। ये इन दिनों की बात है जब फिरदौस नेहम के इम्तिहान देकर दहम क्लास में बैठी थी। तब इसकी पढ़ाई के नित्य रोज़ के खर्चे से तंग आकर उन्होंने फिरदौस की पहली फुर्सत में स्कूल से छुट्टी करवाकर इसको घर के कामों पर लगा दिया। धीरे धीरे जब रहमान साहब की जमा पूंजी ख़त्म हो गई तो वो हाथ मलते सोचने लगी कि अब क्या इंतज़ाम किया जाए। हालांकि सरदार फारूक शाह रहमान साहब की जो तनख्वाह लगी हुई थी वो मुकर्ररा वक्त पर भेज दिया करते थे। इसके बावजूद शमीम बेगम का लालच था कि बढ़ता जा रहा था। शमीम बेगम ने घर के काम करवाने पर ही इक्तफा नहीं किया बल्कि रफ्ता रफ्ता उन्होंने रुकैया बेगम के सामने आंसू बहाते फिरदौस को हवेली में काम रखने के लिए सिफारिशें करना शुरू कर दी। रुकैया बेगम जो कि एक नरम मिजाज खातून थी और फिरदौस की सगी माँ की करीबी सहेली थी, उन्होंने फिरदौस की कमज़ोर हालत को देखते काम पर रख लिया। चूँकि हवेली में मुलाजमों की कोई कमी ना थी इसलिए वह इससे बस अपने थोड़े बहुत ज़ाती काम लेती। बाकी वक्त वह इनकी बेटी रूबी के साथ गुजारने के बाद घर वापस लौट जाया करती थी। इन्हें ये गुलाबी गालों वाली गुड़िया बहुत पसंद थी, इसीलिए इसके नन्हे हाथों से भारी काम लेना इनकी तबीयत को गिरा गुजरता था। सरदार साईं आप परेशान हैं? फारूक शाह को सोफे की पुश्त पर सर ढलकाए थकन से आंखें मूंदे देखा तो रुकैया बेगम ने इनके करीब पड़े सोफे पर बैठते फिक्रमंद लहजे में पूछा, कुछ नहीं रुकैया बेगम, लगता है हमारा वहम है, हम ख्वामखा परेशान हो रहे हैं। फारूक शाह सोफे की पुश्त छोड़कर सीधा होते हुए बोले, कौन सा वहम? रुकैया बेगम ने इनके अधूरे जुमले पर नासमझी से पूछा। रुकैया बेगम, हो सकता है कि ये हमारा वहम हो। सुनने में आया है कि फिरदौस की सौतेली माँ ने हमारे चचा के अयाश बेटे के साथ मुआहदा किया है कि वो अपनी सौतेली बेटी फिरदौस को उसके साथ बेच देंगी। फारूक शाह ने माथे पर लकीरों का जाल बिछाए परेशानी से कहा, हम क्या कर सकते हैं इस मामले में? इस शमीम से तो हम खुद बेजार हैं। जब से आई हैं इसने इस बच्ची की ज़िंदगी को जहन्नुम बनाकर रख दिया है। वो बच्ची हमारे गांव की इज्जत है, हमारी हवेली में हमारी आंखों के सामने पली बड़ी है। हम कैसे इसके साथ इतनी बड़ी ज़्यादती होने दे सकते हैं? इतना कहते इन दोनों के दरमियान कुछ देर के लिए खामोशी छा गई। फिर वो ज़रा तवक्कुफ के बाद बोली, सरदार साईं। रुकैया बेगम की पुकार पर फारूक शाह ने हुंकारा भरा, अगर आपको हमारा ये मशवरा मुनासिब लगे तो क्यों ना हम इस बच्चे की शादी हमारे अबरार बेटे के साथ कर दें। रुकैया बेगम ने अपनी बात कहकर इनकी तरफ जवाब तलब नज़रों से देखा। हमारा ख़ानदान और नस्ब इन लोगों से मिलता नहीं। फारूक शाह ने गहरे वक्फे के बाद गंभीर लहजे में कहा, क्या हमारा आला ख़ानदान और नस्ब एक लड़की की इज्जत से बढ़कर है? क्या आपकी नज़र में इंसानियत की कोई कदर व कीमत नहीं है? रुकैया बेगम ने इनकी बात सुनकर कदरे तीखे लहजे में पूछा। इनकी बात पर फारूक शाह को लगा जैसे इनके लबों पर किसी ने कफल लगा डाला हो। फिर वो सोच विचार में पड़ गए थे। ठीक है बेगम, आप अपने बेटे से बात कर लीजिएगा। परसों हफ्ते को अबरार की शहर से वापसी है।
ہم اسی شام کو فردوس کا ابرار کے ساتھ نکاح پڑھوا دیں گے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ہم یہ صرف آپ کی خواہش پر کر رہے ہیں کیونکہ ہم آپ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ ہم نے آپ کے منہ سے نکلنے والی بات کو آج تک کبھی نہیں ٹالا، اب کیسے ٹال سکتے تھے؟ رقیہ بیگم کا ہاتھ محبت سے تھام کر انہوں نے ان کے ہاتھ کی پشت پر نرمی سے بوسہ دے کر کہا، اور پھر کمرے کی بتی بجھانے کا حکم دے کر وہ آرام کرنے کی غرض سے بیڈ پر لیٹ گئے۔ حویلی میں صبح سے ملازموں کی بھاگ دوڑ لگی ہوئی تھی۔ رقیہ بیگم نے سب ملازموں کو گھن چکر بنا رکھا تھا۔ آج ان کے بیٹے ابرار کی حویلی میں آمد تھی۔ وہ سیکنڈ ٹرم کے امتحانات سے فارغ ہو کر ایک ہفتے کی چھٹی پر گھر آ رہا تھا۔ صبح 7 بجے جب اس کی گاڑی حویلی کے بڑے سے مین گیٹ کو پار کر کے راہداری سے گزرتی ہوئی حویلی کے داخلی دروازے کے باہر آ کر رکی تو اس نے سیڑھیوں پر کھڑی رقیہ بیگم کو دیکھتے سلام میں پہل کی، جس پر رقیہ بیگم نے آگے بڑھ کر اپنے لاڈلے کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا تھا، دستِ شفقت اس کے سر پر رکھا اور اسے یوں ہی اپنے ساتھ لیے حویلی میں داخل ہوئی تھیں۔ ماں صدقے جائے، شہر کی باسی ہوا نے میرے بیٹے کو کمزور کر دیا ہے، انہوں نے اس کے خوبصورت چہرے کو اپنی محبت بھری نظروں میں لے کر کہا۔ رقیہ بیگم کی فکر پر وہ گہرا مسکرایا تھا۔ اماں سائیں، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ آپ کی نظر کا محض دھوکہ ہے، میری جسامت بالکل ٹھیک ہے۔ یہ بتائیں بابا سائیں کدھر ہیں؟ نظر نہیں آ رہے، اس نے مسکراتے ہوئے نرم لہجے میں کہا اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اماں سائیں سے فاروق شاہ کے بارے میں پوچھا۔ ڈیرے میں ہوں گے، ملازم سے کہہ کر تمہارے آنے کی اطلاع پہنچانے کا کہہ دیا ہے، ابھی آتے ہوں گے، تب تک تم فریش ہو جاؤ۔ رقیہ بیگم نے اس کے گال پر ہاتھ رکھتے شفقت سے کہا، جس پر وہ سر ہلاتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر میں جب فاروق شاہ کا بلاوا آیا تو وہ نیچے لاؤنج میں چلا آیا۔ السلام علیکم بابا سائیں۔ اس نے فاروق شاہ کو دیکھتے سلام میں پہل کی اور ہلکی پھلکی گفتگو کرنے لگے۔ دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ روبی بھی ٹیوشن سے پڑھ کر آ گئی تھی اور اپنے لالا کو دیکھتے وہ کھل اٹھی تھی۔ لالا، میں نے اماں سائیں سے اتنا کہا کہ آج میرے لالا آ رہے ہیں، مجھے اسکول سے چھٹی کرنے دیں، مگر اماں سائیں نے میری ایک نہ سنی اور مجھے اسکول بھیج دیا پڑھنے کے لیے، حالانکہ ان کو پتہ تھا میں آپ سے ملنے کے لیے کتنا بے چین تھی۔ اس نے ابرار کے پاس صوفے پر بیٹھتے منہ بناتے کہا، جس پر سب کا کہکا بے سکتا تھا۔ گڑیا، پڑھائی بھی تو ضروری تھی نا؟ اس نے اس کے پھولے گالوں کو کھینچتے شرارت سے کہا۔ لالا، آپ بھی، لگتا ہے یہاں کسی کو میری ضرورت ہی نہیں رہی اب۔ اس کے گال کھینچنے پر وہ مزید ناراض ہوئی تھی، جس پر وہ اس کے کان کے پاس جھک کر سرگوشی میں بولا، تمہارے لیے تمہاری پسند کی وہ تمام چیزیں لے کر آیا ہوں جن کو تم نے فرمائش کر کے منگوایا ہے، اور بھی بہت سے سرپرائز گفٹ لے کر آیا ہوں، اگر نہیں چاہیے تو بتا دو۔ وہ سب میں ابھی وہ بات ہی کر رہا تھا جب وہ چیخ اٹھی، لالا، نہیں لالا، مجھے وہ سب چاہیے، کوئی ضرورت نہیں ہے وہ کسی کو دینے کی۔ روبی نے اس کی شرارتی آنکھوں میں دیکھا، جہاں شرارت کا جہاں آباد تھا، جس پر وہ اپنی جلد بازی پر پچھتائی تھی۔ گڈ گرل، اب تو اپنے لالا سے ناراض نہیں ہونا، جس پر اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ اتنے میں ملازمہ نے آ کر اطلاع دی کہ کھانا تیار ہے، جس پر وہ سب لوگ اٹھ کر ڈائننگ ہال میں چلے آئے۔ پرتکلف ماحول میں کھانا کھایا گیا۔ کھانا کھا کر ابرار اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ اس کے ساتھ روبی بھی اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ساتھ لائے بیگز میں ایک بیگ کھولا جس میں روبی کے لیے لایا گیا سامان تھا۔ لالا، یہ سب میرا ہے کیا؟ اس نے مختلف کھلونوں، کپڑوں اور اس کی پسندیدہ کتابوں سے بھرے بیگ میں سے ایک ایک چیز کو نکالتے ہوئے خوشی سے کہا، جس پر اس نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ تھینک یو سو مچ لالا، اس نے فرتے جذبات سے کہا۔ تم اس دن کال پر اپنی دوست کا بتا رہی تھی نا، کچھ چیزیں اس کو بھی دے دینا، ابرار نے کہا۔ جب اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی، اس نے دروازہ کھولا تو سامنے ملازمہ سر جھکائے کھڑی تھی۔ وہ شاہ سائیں، آپ کو شاہ بیگم کا بلاوا آیا ہے، وہ اپنے کمرے میں آپ کو بلا رہی ہیں۔ ابرار نے ملازمہ کی بات سنی اور اسے وہاں سے جانے کا کہہ کر اس نے اپنے قدم رقیہ بیگم کے کمرے کی طرف بڑھائے۔ وہ دستک دے کر کمرے میں آیا اور فاروق شاہ کے اشارہ کرنے پر ان کے پاس صوفے پر بیٹھ گیا۔ برخوردار، بات یہ ہے کہ ہم نے تمہاری شادی کا سوچا ہے، تمہارا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ فاروق شاہ نے ہنکارا بھرا اور چند ساعتیں گزریں جب انہوں نے اپنے مدعے پر آتے ہنکارا بھر کر پوچھا، بابا سائیں، شادی؟ اس کے بارے میں ابھی سوچا نہیں ہے میں نے، پہلے پڑھائی مکمل کر لوں، اس کے بعد شادی کا بھی سوچ لیں گے، اس نے سرسری سے لاپرواہ لہجے میں بتایا۔
कोई बात नहीं, तुम अपनी पढ़ाई शादी के बाद भी जारी रख सकते हो। उन्होंने इसके एतराज़ को गोया हवा में उड़ाते हुए कहा। अगर हम तुमसे कहें कि आज शाम 7 बजे के बाद तुम्हारा निकाह है, तो तुम्हारा क्या रिएक्शन होगा? फारूक शाह ने खोजती हुई नज़रों से अबरार की तरफ देखते हुए पूछा। बाबा साई, माना कि आपको मेरी शादी की जल्दी है, मगर इतनी कि आप मुझे संभलने का मौका तक नहीं दे रहे। अभी वो फारूक शाह के पहले झटके से संभला नहीं था, जब इनकी दूसरी बात को सुनकर वो शदीद झंझलाहट का शिकार हुआ था। हमने आज तक तुम्हारे कहे को नहीं टाला, तुम्हारी हर ख्वाहिश को पूरा किया है, और हमारा भी यही ख्याल है कि तुम हमारी इस ख्वाहिश का एहतराम ज़रूर करोगे, जैसे कि हम करते हैं, और वैसे भी ये तुम्हारी अमासाई की ख्वाहिश है। बाकी तुम हमें बता देना। वो अपना हतमी फैसला सुनाते इसके सर पर यके बाद देखरे धमाका करते अपना हुक्म सुनाकर खामोशी इख्तियार कर गए, जिस पर वो बेचारा एहतजाज तक न कर सका। अब जब सब कुछ आप सब ने फाइनल कर दिया है, तो मेरी राय की क्या ज़रूरत थी? बस निकाह का टाइम बता दीजिएगा, मैं हाजिर हो जाऊंगा। अबरार ने नाराज़गी से कहकर वहां से उठकर जाना चाहा, जब फारूक शाह ने इसके हाथ को थामकर इसे वापस अपनी जगह पर बिठाया था। देखो बेटा, तुम हमारे इकलौते बेटे हो। अगर तुम अभी शादी नहीं करना चाहते थे, कोई बात नहीं, हम तुम पर दबाव नहीं डालेंगे। हमने निकाह की बात भी इसीलिए तुमसे की क्योंकि हम जानते हैं कि हमने अचानक अपना फ़ैसला सुनाकर तुम्हें परेशान कर दिया है। इसीलिए निकाह के बाद तुम्हारे पास बहुत वक्त होगा। हम भी ये शादी किसी की ज़िंदगी बचाने की खातिर कर रहे हैं। हमें यकीन है कि तुम वक्त के साथ साथ इस शादी को निभाने के लिए खुद को तैयार कर लोगे। फारूक शाह ने ढके छुपे लफ्ज़ों में अपनी परेशानी को बताना चाहा। शायद इस पर फारूक शाह का अपने दिल में हद अदब गालिब आया था कि किया इसने फारूक शाह के सामने निकाह के लिए खुलूस से दिल से हामी भर ली थी। दूसरी तरफ फिरदौस अपनी सौतेली माँ के पाँव में गिरी शमीम बेगम के मिन्नतें तरले कर रही थी कि वो इसकी इज्जत को यूं बेआबरू मत करें। अभी थोड़ी देर पहले जाबर शाह ने आकर फिरदौस को बेबाकी से देखते आज रात इसको अपने बिस्तर की जीनत बनाने का फैसला कर लिया था, और जब से इसने जाबर शाह की खुद पर पड़ती मकरूह नज़रों को देखा था, इसका नन्हा वजूद जवार भाटे की माने सुलग रहा था। वो पिछले कई घंटों से अपनी सौतेली माँ के कदमों में गिड़गिड़ाते हुए अपनी इज्जत की भीख मांग रही थी, मगर वो थी कि इन पर फिरदौस के रोने धोने का भी कोई असर नहीं पड़ रहा था। बहुत सुन लिए तुम्हारे बयान, अब उठो यहाँ से और तैयारी करो यहाँ से रुखसत होने की। लाखों में कीमत मिलेगी तुम्हारी मुझे। मर नहीं जाओगी अगर तुम एक रात इस अमीरजादे के साथ गुजार लेगी तो। इसको बालों से पकड़कर वो इसे तकरीबन घसीटते हुए इसके कमरे में लेकर आई थी, और इसको जाबर शाह के लाए गए कपड़े पहनने का सख्ती से हुक्म देकर कमरे से बाहर निकल आई थी। वो कपड़े पहनकर आई तो लाल लहंगे में इसका कमसुन दोहतिया हुसन लश्कारे मारता देखने वाली आँख को खैरा कर रहा था। शमीम बेगम ने हसद भरी नज़रों से इसकी तरफ देखा, और इससे पहले कि वो हसद में जल्दी इसके खूबसूरत चेहरे का नक्शा बिगाड़ती, जब दरवाजे पर दस्तक हुई थी। कौन है? इसने ऊंची आवाज़ में नागवारी से पूछा, जिस पर दरवाजे की पार आती आवाज़ को सुनकर शमीम बेगम के 14 तबक रोशन हुए थे। इसने इशारे से शमा से कहकर फ़ौरन फिरदौस को इसके कमरे में ले जाने का कहा, और फिरदौस के मंजरे आम से गायब होते ही इसने दरवाजे को खोल दिया। दरवाजे के पार फारूक शाह अपनी अहलिया के साथ खड़े थे। शमीम बेगम, यूं ही दरवाजे पर हमें खड़ा रखोगी या अंदर आने का भी कहोगी? रुकैया बेगम ने सख्त लहजे में कहा। जी जी शाह बेगम, क्यों नहीं, आए अंदर, आपका ही तो घर है। इसने लहजे में मिठास लिए साइड से हटकर इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया, और थोड़ी देर में वो इनके घर के छोटे से बरामदे में बैठे थे। मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूँगा। मैं जानता हूँ शमीम, तुम फिरदौस के साथ क्या करने जा रही हो। जाबर मेरे चचा का बेटा है, इसको मैं देख लूँगा। यही चाहता हूँ कि तुम भी शराफत से मेरा साथ दो, वगरना दूसरी सूरत नताइज की जिम्मेदार तुम खुद होगी। फारूक शाह ने करखत लहजे में कहकर शमीम बेगम की बोलती बंद कर दी। मेरा बेटा निकाह ख्वाह को लेकर आता होगा। मैं चाहता हूँ तुम फिरदौस बच्ची का मेरे बेटे के साथ निकाह पढ़वा दो। बाकी के मामलात हम इसके बाद तय कर लेंगे।
फारूक शाह ने बात के इख्तिताम में शमीम बेगम की तरफ देखा, जिस पर गोया सख्ता तारी हो गया था। शमीम की हालत इन शाहों की आमद पर ऐसी थी कि गोया काटो तो बदन में लहू नहीं। शमीम बेगम को अपने इस शैतानी मंसूबे की भयानक सज़ा अपनी आंखों के सामने नाचती हुई नजर आ रही थी, जिस पर चारों नचार इनको हाँ करते ही बनी। थोड़ी देर में अबरार निकाह ख्वां के साथ हाजिर था और शाह बेगम के इशारा करने पर शमीम बेगम ने अपनी बेटी शम्मा से कहकर फिरदौस को लाने का कहा। थोड़ी देर में घूंघट ओढ़े वह बरामदे में मौजूद थी। मौलवी साहब ने सरदार साहब के कहने पर निकाह पढ़वाना शुरू किया, जबकि अबरार हैरत भरी नज़रों से घूंघट की आड़ में छुपी इस कमसन लड़की को देख रहा था। इसे शुबा हुआ कहीं ये लड़की इसकी बहन रूबी की सहेली तो नहीं। तुम्हारी उम्र क्या है? निकाह शुरू ही होने वाला था कि इसी वक्त अबरार ने चुपते लहजे में इसे मुखातिब करते पूछा। 14 साल। सबके बीच वह हकलाते हुए बामुश्किल बोली, आप लोगों को शर्म नहीं आती? आप एक बच्ची से मेरी शादी करवा रहे हैं। अभी मैं पुलिस को इन्फॉर्म करता हूँ। यह कहते अबरार ने मोबाइल अपनी जेब से निकाला। इसी वक्त दो नर्म हाथों ने इसके हाथ थाम लिए। प्लीज़ आप मुझसे ये निकाह कर लें, वरना ये लोग मुझे बेच देंगे। फिरदौस रोते हुए अपनी सौतेली माँ की तरफ इशारा करते बोली तो अबरार ने गहरी सांस भरी। बाबा साईं, ये सब क्या है? इसने तलख नज़रों से अपने बाबा साईं की तरफ देखते सवाल करते पूछा। तुम्हारे चचा जाबर शाह ने इस बच्ची पर गलत निगाह डालने की कोशिश की है। हम मजबूर हैं बेटा, फिलहाल तुम ये निकाह कर लो, बाकी सब बात में देख लेंगे। अबरार के कंधे पर दबाव बढ़ाकर उन्होंने इसरार किया, जिस पर वह मजबूरन हामी भरता मौलवी साहब के सामने आकर बैठ गया था और मौलवी साहब के निकाह पढ़वाने पर इसने निकाह के बोलों पर आमीन कहते इसने इस कामसुन बच्ची को अपने निकाह में ले लिया था। यूं फिरदौस को रुकैया बेगम अपने लाडले बेटे की दुल्हन बनाकर हवेली में ले आई थी। रूबी तो फिरदौस को अपने भाई की दुल्हन बना देखकर खुशी के मारे निडहाल हुई जा रही थी, जबकि फिरदौस का रो रो कर बुरा हाल था। रुकैया बेगम के कहने पर रूबी फिरदौस को अपने लाला के कमरे में छोड़ आई थी। दूसरी तरफ इबरार हवेली के पिछले हिस्से में बने लॉन में गुस्से से टहलता अपने गुस्से को पीने की नाकाम कोशिश कर रहा था। गुस्से के मारे इसकी पेशानी की रगें फूल गई थीं। जब दिलो दिमाग को सुकून ना मिला तो इसने दंदनाते हुए फारूक शाह के आस्थाने का रुख किया था। बाबा साईं, मैं इस रिश्ते को ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रखूँगा। आपने एक बच्ची से मेरी शादी करते वक्त ये भी ना सोचा कि वो मेरी बहन की उम्र की है। हमारी उम्रों में 10 साल का फ़र्क है। मैं इस लड़की से 10 साल बड़ा हूँ। वो अपने गुस्से की शिद्दत में काबू पाने की कोशिश में चीखते हुए गुर्राया। तुम ख्वामख्वाह गुस्से को खुद पर सवार कर रहे हो। इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं है तुम दोनों की उम्रों में। जानते भी हो, अभी पिछले कुछ दिनों हमारे साथ वाले गांव की लड़की की शादी कर दी गई, जो इससे उम्र में 18 साल बड़ा था। तुम दोनों की उम्रों में तो फिर भी ठहराव है। इस बच्ची को कुछ साल दो, वो तुम्हारी हम पल्ला हो जाएगी। इसके बाद अपना अज़दवाजी रिश्ता तुम चाहो तो कायम कर लेना, वगरना दूसरी सूरत तुम जो फैसला करो हमें मंजूर होगा। फारूक शाह ने इंतहाई करख्तगी से अपना फैसला सुनाया। आज के दिन ने हमें काफ़ी थका डाला है। रात बहुत हो गई है, इसलिए अब तुम भी आराम करो बरखुरदार। फारूक शाह ने इतना कहकर करवट ली, जिस पर वो अपने भारी दिल को लिए लब भेंचे अपने कमरे की तरफ बढ़ा था, जहां वह कम उम्र कमसन लड़की इसकी दुल्हन बनी इसके कमरे में मौजूद थी। जैसे ही अबरार कमरे में दाखिल हुआ तो इसका मासूम हुस्न देखते एकदम से बेखुद हुआ था। वो जो खुद से अहद करते अपने कमरे में दाखिल हुआ था कि अपने कमरे में जाते ही वो फिरदौस को रूबी के कमरे में भेज देगा। इसकी मनमोहनी सूरत को देख इसका दिल पिघला था। वो बेखुदी में इसकी तरफ बढ़ा, मगर इसके करीब पहुंचकर इसकी रोनी सूरत को देखकर इसने अपने दिल की एक पल की इस बेईमानी के लिए अपने दिल को सख्ती से डपटा था। मगर वो ये नहीं जानता था कि शरई हक रखने की वजह से शायद इसकी नज़रों में ये हेर फेर हुआ था। वो इसकी खुद पर पड़ती नज़रों के हसार में फिरदौस ने हकलाते हुए कुछ कहना चाहा। रूबी के कमरे में जाना है, इसने सीने पर हाथ बांधते हुए नरम लहजे में पूछा, जिस पर फिरदौस ने खामोशी से अपने सर को झुका लिया। चली जाना, मगर सुबह फ़िलहाल तुम्हें यहीं पर मेरे रूम में आज की रात गुजारनी होगी। मैं अब मज़ीद कोई तमाशा अफोर्ड नहीं कर सकता। बेड पर सो जाओ, मैं स्टडी रूम में जा रहा हूँ। सीरियसली आई एम फेड अप, इसने यकबार की फिरदौस को देखते इकताए हुए लहजे में कहा और अपने कमरे के साथ मुल्हिका स्टडी रूम का दरवाज़ा खोलकर वो स्टडी रूम में बंद हो गया, जबकि पीछे वो अपने आंसुओं को पोंछते हुए बेड पर जगह बनाती आंखें मूंद कर सोने की कोशिश करने लगी।
ابرار شاہ کی ساری رات جاگتے ہوئے گزری تھی۔ صبح فجر کی اذانوں پر وہ اپنے اسٹڈی روم سے باہر نکلا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ لڑکی بھاری کپڑوں میں غیر آرام دہ حالت میں اس کے بستر پر محو تھی۔ اس نے گہرا سانس بھرا اور واش روم میں فریش ہونے چلا گیا۔ وضو کر کے باہر آیا تو وہ جاگ چکی تھی۔ شاید اس کے کمرے میں چلنے پھرنے کی وجہ سے اس کی نیند میں خلل پیدا ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ اس نے نماز پڑھنے والی ٹوپی سر پر رکھتے ہوئے پوچھا، جو اب بیڈ پر بیٹھی تھی۔ وہ مجھے بھی نماز پڑھنی ہے، مگر ان کپڑوں میں کیسے پڑھوں؟ اس نے اپنے کپڑوں کی طرف اشارہ کرتے افسردگی سے کہا۔ اس نے ہنکارا بھر کر سوچا۔ ایک منٹ ٹھہرو، اس نے کچھ سوچ کر کہا اور اسے انتظار کرنے کا کہہ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس نے روبی کے کمرے کا دروازہ بجایا اور اس کو اپنے کپڑے دینے کو کہا، جس پر معاملے کو سمجھتی روبی نے اس کے ہاتھ میں ان کپڑوں میں سے 2 جوڑے نکال کر تھما دیے، جو ابرار کل اس کے لیے پہننے کے لیے لایا تھا۔ ابرار کپڑوں کو لیے اپنے کمرے میں آیا اور انہیں بیڈ کی سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا، یہ اب پہن لو، نماز کا وقت کم رہ گیا ہے۔ اس نے اس کے سرخ رنگ میں بے نیاز حسن سے نظریں چرا کر کہا اور جائے نماز بچھا کر نماز ادا کرنے لگا۔ وہ جب شہر میں ہوتا تو عام طور پر باجماعت نماز ادا کیا کرتا تھا، مگر اب چونکہ کل اس کی زندگی میں ایک دن پہلے یہ اچانک غیر معمولی بدلاؤ آیا تھا، جس پر اسے وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ دوسری طرف فردوس بھی سادہ کپڑے پہن کر باہر آ گئی تھی اور اس کے برابر میں جائے نماز بچھا کر نماز ادا کرنے لگی تھی۔ دونوں نے رب سے اپنے لیے اپنی نئی آنے والی زندگی کے لیے صبر، تحمل، سکون اور ثابت قدم رہنے کی دعا مانگی تھی۔ ناشتے کے بعد ابرار نے بابا سائیں سے کہا کہ انہوں نے اس سے جو ضد منوانی تھی منوا لی، اب وہ اس کی ضد کو بھی پورا کریں، جس پر فاروق شاہ پہلے تو پریشان ہوئے، مگر انہیں اپنے بیٹے پر اتنا تو بھروسہ تھا کہ وہ ان کی تربیت کے خلاف کوئی ایسا کام نہیں کرے گا جس پر انہیں بعد میں پچھتانا پڑ جائے۔ ابرار نے فردوس کو اپنے ساتھ وہیں شہر میں لے کر جانے کی خواہش ظاہر کی تھی، جس پر پہلے تو وہ حیران ہوئے اور کسی انجانے خدشے کے تحت فاروق شاہ نے منع کرنا چاہا، مگر اس کے بیجا اصرار پر وہ مان گئے تھے۔ وہ چھٹیاں گزار کر فردوس کو اپنے ساتھ لیے کراچی چلا آیا تھا۔ فردوس تو ابرار شاہ کے کراچی والے گھر کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ تو ان کی حویلی سے بھی بڑا گھر لگتا تھا۔ ابرار جو ہی شہر آیا وہ یونیورسٹی کے کاموں میں الجھ گیا، جس پر وہ فردوس پر دھیان نہ دے سکا۔ وہ سارا دن گھر میں بلائے پھرتی، بس اتنا کام ضرور کرتا تھا کہ جب وہ شام کو گھر آتا تو اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا ضرور کھا لیا کرتا تھا۔ فردوس اس کے سارے کام خود کیا کرتی تھی۔ اس کے کمرے کی صفائی، اس کے کھانے پینے سے لے کر اس کے کپڑوں کا خیال تک وہ خود رکھتی تھی۔ وہ اسے کئی بار منع کر چکا تھا، مگر وہ یہ کہہ کر ٹال دیا کرتی کہ آپ سارا دن گھر سے باہر ہوتے ہیں، میں گھر پر بور ہو جاتی ہوں، اسی لیے تھوڑا بہت کام کر لیتی ہوں۔ اس بات سے بے خبر کہ ابرار کو بھی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ رفتہ رفتہ اس کی عادت ہونے لگی تھی، اور آگے چل کر اس کی یہ عادت کیا روپ اختیار کرتی ہے یہ تو خدا ہی جانتا تھا۔ دیکھو، تمہاری کام کرنے کی عمر نہیں، پڑھنے کی عمر ہے۔ میں نے تمہارا ایڈمیشن کروا دیا ہے، اب سے تم بھی اسکول جایا کرو گی، تاکہ تم بھی کچھ پڑھ لکھ کر اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکو۔ ابرار نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا اور اس کے چہرے کے تاثرات کو جانچتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ کس کلاس میں ایڈمیشن کروایا ہے آپ نے؟ اس نے خشک لبوں پر زبان پھیر کر کہا، آف کورس 10th کلاس میں۔ روبی سے میری بات ہوتی رہتی تھی، اس لیے مجھے پتا ہے کہ تم نے 10th کے اسٹارٹ میں اسکول جانا چھوڑ دیا تھا۔ اس نے چائے کا کپ میز پر رکھتے کہا، اور اس کے گھبرائے ہوئے تاثرات پر اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، دیکھو تم بہت ذہین لڑکی ہو، اگر پڑھ لکھ جاؤ گی تو کل کو میری محتاج نہیں رہو گی۔ ہو سکتا ہے کہ ہم کل اس رشتے میں نہ رہیں جو ہمارے درمیان ہے، کیونکہ ہماری عمروں میں زمین آسمان کا فرق ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم پڑھ لکھ کر خود مختار بنو اور اپنے دماغ میں اس خرافاتی کیڑے کو پلنے سے پہلے اس کا سر کچل دو۔ اس نے دل میں محبت کا نام لیتے تلخی سے کہا اور نامحسوس انداز میں اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ چلو اب جا کر سو جاؤ، صبح تمہیں جلدی اٹھنا ہوگا، تمہیں چھوڑنے کے بعد پھر مجھے یونی بھی جانا ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا، جس پر فردوس نے ٹرے میں اپنا اور اس کی چائے کا خالی کپ رکھتے ٹرے کو اٹھانا چاہا۔ رہنے دو، میڈ اٹھا لے گی، تم جاؤ اپنے کمرے میں آرام کرو۔ ابرار نے اس کو ٹرے اٹھانے سے منع کر دیا، جس پر وہ سر ہلاتے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اپنے کمرے میں آئی تو خود کو نئی پہچان مل جانے کے خیال سے اس کی آنکھیں خوشی سے جھلملا اٹھی۔ ابرار، آپ نہیں جانتے آپ کی اس ذرا سی کوشش میرے لیے کیا ہے۔
مانا کہ ہماری عمروں میں فرق ہے، مگر یہ بات سچ ہے کہ جب سے آپ ہماری زندگی میں آئے ہیں تب سے ہم اپنے دکھوں کو بھول گئے ہیں۔ اس نے اپنے ننھے ذہن کے پردے پر ابرار کے عکس کو لاتے سوچا اور کمفرٹر اوڑھ کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگلے دن ابرار چند ضروری فارمیلٹی کو پورا کرنے کے بعد فردوس کو اسکول چھوڑ آیا تھا۔ دن پر لگا کر گزر گئے۔ یوں ابرار کے ہمت و حوصلے پر فردوس نے میٹرک کا امتحان اعلیٰ نمبروں سے پاس کرتے ہوئے کالج میں قدم رکھ لیا۔ انہی دنوں ابرار کا یونیورسٹی میں آخری سیمسٹر چل رہا تھا۔ اس نے وقت نہ ملنے پر فردوس کو ٹیوشن پڑھانے کے لیے وقتی طور پر ایک ٹیوٹر کو ہائر کر لیا تھا۔ ٹیوٹر کو آئے 15 دن ہو چکے تھے جبکہ فردوس کو اپنے سر الماس کی نظریں خود پر پڑتی عجیب سی کیفیت کا شکار کر دیا کرتی تھیں۔ ایک دن پڑھاتے ہوئے اس نے ابرار کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر اس کے پیٹ کو چھونا چاہا تھا جب فردوس نے ہمت کرتے سختی سے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر خود سے دور جھٹکا تھا اور اس کے سر پر اپنی بھاری کتاب مارتے وہ اندھا دھند گھر سے باہر کی طرف بھاگی تھی۔ جب اسی کشمکش میں وہ داخلی دروازے سے آتے ابرار شاہ سے بری طرح سے ٹکرائی تھی۔ کیا ہوا فردوس، تم ٹھیک ہو؟ اس نے فردوس کی پھولی ہوئی سانسوں کو دیکھتے پریشانی سے پوچھا۔ جی ہم ٹھیک نہیں ہیں ابرار، انہوں نے ہمیں غلط طریقے سے چھونے کی کوشش کی ہے۔ بے اختیار اس کے سینے سے لگتے اس نے زاروں کی طرح روتے ہوئے کہا، جس پر اس نے سرخ نظروں سے سامنے سے آتے سر الماس کی طرف دیکھا جبکہ وہ ابرار کو یوں اپنے سامنے اچانک پا کر بوکھلاہٹ کا شکار ہوا تھا۔ ابرار نے نہ آؤ دیکھا اور نہ تاؤ، ٹیوٹر کو مار مار کر گھر سے بھگا ڈالا اور اس کے بعد اس نے تہیہ کر لیا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ فردوس کے معاملے میں آج کے بعد ایسی کوئی غفلت نہیں برتے گا۔ وہ تو شکر تھا کہ وہ وقت پر گھر آ گیا۔ اس نے ملازمہ کے آنے پر خوب اس کی بھی کلاس لے ڈالی جو وہ اس کو اکیلا چھوڑ کر گھر سے باہر سودا سلف لانے گئی تھی، کیونکہ ابرار نے ملازمہ کو سخت ہدایات دے رکھی تھی کہ وہ ٹیوٹر کی موجودگی میں جتنا ہو سکے گھر پر رہے۔ اس کی کوتاہی کی وجہ سے آج فردوس کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ وہ اب فردوس کو خود پڑھانے لگا تھا۔ فردوس کے کالج کے فرسٹ ایئر کے پیپرز تھے جب وہ یونیورسٹی سے فارغ ہو کر اپنی عملی دنیا میں قدم رکھ چکا تھا۔ اس نے فردوس کی وجہ سے کراچی میں اپنے دوست کے ساتھ مل کر اپنا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ کر لیا اور 1 سال کی لگاتار کوشش کے بعد وہ اپنا کاروبار شروع کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس میں آدھے سے زیادہ کمال فاروق شاہ کا تھا، جنہوں نے اس کو شہر میں موجود اپنی خستہ حال کمپنی کو چلانے پر زور دیا تھا۔ کمپنی کی خستہ حالت کو دیکھتے اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ نئے کاروبار کی بنیاد رکھنے کے بجائے اسی کمپنی کو نئے سرے سے بلندیوں تک پہنچائے گا، جس پر اس کی دن رات کی محنت رنگ لائی اور وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کی منازل طے کرنے لگا۔ فردوس اب یونیورسٹی کی دنیا میں قدم رکھ چکی تھی۔ اس کا 3rd سیمسٹر چل رہا تھا۔ وہ لاؤنج کے وسط میں بیٹھی ملازموں پر نگاہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی بھی کر رہی تھی جب داخلی دروازے پر سے آتی ٹک ٹک کی آواز پر اس نے رخ پھیر کر اس سمت دیکھا جہاں ایک لڑکی انتہائی ماڈرن کپڑوں میں ابرار کے ساتھ چلتی ہوئی اسی کی طرف آ رہی تھی۔ ابرار، یہ لڑکی کون ہے؟ تانیہ نے صوفے پر بیٹھی اس خوبصورت لڑکی کو دیکھتے جلتے ہوئے پوچھا، کیونکہ سامنے بیٹھی لڑکی کا سفید ہالے میں لپٹے حسن نے اس کی آنکھوں کو خیرہ کر دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ ابرار کچھ بولتا جب وہ اچانک سے بول پڑی، میں ان کی مسز ہوں، بتایا ہوگا انہوں نے تمہیں، شاید بھول گئی ہوگی تم، ایک بار پھر سے اپنی میموری میں سیو کر لو، میں فردوس ابرار شاہ ہوں۔ اس نے اس کی آنکھوں میں اپنی شہد رنگ آنکھوں کو گاڑتے بظاہر نرم مگر سخت لہجے میں باور کروایا، لگتا ہے ماحول میں گرمی کی شدت بڑھ گئی ہے، آپ بیٹھیے، میں آپ کے لیے کچھ ٹھنڈا لے کر آتی ہوں۔ اس نے اس کے چہرے کے تاثرات سے حز اٹھاتے ہوئے کہا اور کچن میں چل دی، جبکہ ابرار خاموشی سے کھڑا اس کی تمام کارروائیوں کو ملاحظہ کر رہا تھا۔ وہ ایک ضروری فائل لینے آئی تھی۔ جب وہ چلی گئی تو اس نے فردوس کو کمرے میں جاتے ہی آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ کیا ضرورت تھی یہ بے تکی بکواس کرنے کی؟ اس کے کوہنی سے تھام کر اس کو اپنے سامنے کرتے اس نے چبا کر کہا، میں نے کیا بکواس کی؟ اس کے فیس ایکسپریشن مجھے یہی سگنل دے رہے تھے کہ وہ میرے شوہر پر ڈورے ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس نے اس کی آنکھوں میں اپنی شہد رنگ آنکھوں کو ڈالتے بے خوفی سے کہا، مائنڈ یو اسٹوپڈ گرل، جانتی بھی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ اس نے دانت پیستے گھرا کر پوچھا، جانتی ہوں سب، آپ میرے شوہر ہیں اور جتنا جلدی ہو سکے آپ بھی یہ قبول کر لیں، میں اب بڑی ہو چکی ہوں، اب آپ کے برابر کھڑی ہوں تو کوئی نہیں مجھے یہ کہے گا کہ میں بچی ہوں۔
बीवी हूँ मैं आपकी, और आप पर किसी गैर की नज़र पड़े मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। इसने इसके बाजुओं को थामकर जुनूनी लहजे में कहा, जिस पर अबरार सुलग कर रह गया। कितनी बड़ी हो गई हो, ज़रा मुझे भी तो पता चले। एक कदम इसकी तरफ बढ़ाकर अबरार ने चुभते हुए लहजे में कहा और इसकी छोटी हाइट पर तंज किया, जो बमुश्किल इसके कंधों तक आती थी। मैं नहीं मानता तुम्हें अपनी बीवी। तुम मेरे नज़दीक अभी एक बच्ची ही हो। जैसे ही तुम पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ी हो जाओगी, तब मैं। अभी वो बात कर रहा था जब वो इसकी बात दुरुस्तगी से काट कर बोली, तब आप मेरे पैर काट देंगे, मेरी किसी से शादी करवा कर। इसने आंखों में मोटे मोटे आंसू भरकर कहा। इसकी बात पर वो तड़प उठा था। माना कि वो ऐसा चाहता है, मगर वो कभी भी इसके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने देगा। प्लीज़ ऐसा मत कहो। मैं बहुत देखभाल के बाद तुम्हारा किसी अच्छी जगह तुम्हारे हम उम्र आदमी के साथ शादी करूँगा। इसने इसके चेहरे पर फैले हज़न को देखते तासुब से कहा। अबरार, मान क्यों नहीं लेते? मैं आपकी बीवी हूँ, मुझे आपने सब कुछ दिया। ऐशो आराम, इज़्ज़ो एहतराम, दिली सुकून, दुनिया की हर दौलत मेरे कदमों में लाकर बिछा दी। मगर जो सबसे पहले चाहिए होता है किसी रिश्ते में, वो है इज़्ज़ो एहतराम। आपने मुझे वो दिया, मुझे पढ़ाया लिखाया, बाशऊर बनाया, मेरे लिए अपने कीमती वक्त को वक्फ किया। मेरे दिल में अपने जज्बात खिलाकर क्यों आप मेरे जज्बात को मसल देना चाहते हैं? अब आप ऐसा करेंगे मेरे साथ? इसकी शर्ट को झंझोड़ते इसने रोते हुए पूछा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है लड़की, और कुछ नहीं। इसने अपनी शर्ट को छुड़वाकर सफाकी से कहते इसकी नादान अकल पर अफसोस किया और कमरे से बाहर निकल गया। पीछे वो रोते हुए कालीन पर घुटनों के बल बैठती ढह सी गई थी। इसका दिमाग खराब हो गया है। भला वो मेरे साथ जचेगी क्या? मैं कहाँ 30 साल का मर्द और वो कहाँ 20-21 साल की नाजुक सी लड़की। नाजुक सी के ख्याल से इसके जहन में छन से इसका दोदिया सफ़ेद सरापा लहराया था, जिस पर इसने बेसाख्ता झरझरी ली। ला हौला वला कुव्वता इसके लबों से बेख्तियार निकला और अपनी कभी सोच पर लानत भेजकर वो कमरे की बत्ती को बुझाते सोने के लिए लेट गया। फिरदौस के लास्ट सेमेस्टर के पेपर्स ख़त्म होते ही वो इसे लिए हवेली चला आया। इसकी मंतक को जब फिरदौस ने अपनी सास को सुनाया तो वो भी फ़ौरन तैश में आ गई। क्या मसला है तुम्हारे साथ अबरार? अब अगर वो खुद तुम्हारे साथ रहना चाहती है तो क्यों तुम फिरदौस के साथ ऐसा कर रहे हो? अबरार, जिसको तुम 14 साल की बच्ची समझकर इसकी शादी किसी और के साथ करना चाहते हो, वो अब बच्ची नहीं रही। वो अब एक बाशऊर पढ़ी लिखी लड़की बन चुकी है, और ये सब शऊर तुमने उसे दिया है कि इसमें अब इतनी अकल है कि वो अपने लिए ढंग का कोई फैसला ले सके। फारूक शाह ने भी इसे बहुत समझाया, मगर वो अपनी ज़िद पर बाजिद था। अबरार को अपने सामने सिर्फ 10 साल का फ़र्क नज़र आ रहा था और इसके आगे इसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। सब लोग इसे समझा बुझाकर थक चुके थे, मगर वो किसी की भी सुनने को तैयार नहीं था। रूबी, क्या करूँ मैं तुम्हारे लाला का? वो मुझे समझने को तैयार ही नहीं है। क्या करूँ मैं जिससे वो मान जाए मेरे साथ रहने पर? वो परेशान सी बैठी थी जब रूबी ने इसके पास बैठते इसकी परेशानी की वजह पूछी थी। लाला को तुम अभी बच्ची लगती हो, तो तुम लाला को अपनी अदाओं से दिखा दो कि तुम बच्ची नहीं रही। रूबी ने इसको आंख मारते आसान सा हल बताया। तुम्हारे लाला मेरा कत्ल न कर दें इस जुर्म में, इसने ठंडी आह भरकर कहा। चलो फिर यूं ही सारी ज़िंदगी तुम ठंडी आहें भरते गुजार देना, और मेरे लाला को वो शहरी मैम, क्या नाम बताया था तुमने उसका, उड़ाकर ले जाएगी तुमसे। रूबी ने जिस ड्रामाई अंदाज में इसके जहन में नक्शा खींचा था, इसको अपने जहन में तसव्वुर करते वो रकाबत के मारे बुलबुला उठी थी। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। थैंक यू सो मच रूबी। मैं भी अब देखती हूँ तुम्हारे लाला आज मेरी अदाओं से खुद को कैसे बचा सकते हैं। इसने बालों को कान में अड़स कर एक अदा से कहा, जिस पर दोनों का कमरे में गूंजने वाला कहका बेख्तियार था। थोड़ी देर बाद वो अबरार शाह के कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ी थी। इसने गहरा सांस लिया। अबरार, आखिर आप इतने ज़िद्दी क्यों हैं? इसके कमरे का दरवाज़ा बेधड़क खोलकर फिरदौस ने कमरे में दाखिल होते पूछा। मैनर्स भूल गई हो मेरे रूम में आने के? नो करके नहीं आ सकती थी क्या? इसने आँख का दाहिना आबरू उठाकर बेहद नागवारी से कहा। अपने शोहर के रूम में आने पर किस कमबख्त को अदब आदाब याद रहते हैं? इसने दिलबराना अंदाज अपनाते कहा और इसकी गर्दन के गिर्द अपनी बाहों का हार बनाया था। इसकी इस कदर बेबाक हरकत पर वह बदक कर इससे दूर हुआ था। शर्मो हया बेच खाई है तुमने क्या लड़की? अपने गले से इसकी बाहों का हिसार तोड़कर इसने घुरा कर कहा।
آج آپ کو اپنا نہ بنا لیا تو میرا نام بھی فردوس ابرار شاہ نہیں، اس نے ادا سے کہتے بال جھٹکے تھے، اور اتنا کہتے اس نے اپنے دوپٹے کو اتار کر سائڈ پر پھینک دیا اور اس کے شرٹ کے بٹن کھولتی وہ اس کے سینے پر جگہ جگہ کاٹتے ہوئے لو بائٹ کے گہرے گہرے نشان چھوڑنے لگی تھی۔ اس کی اس حرکت پر ابرار کی سانسیں تیز ہوئی تھیں۔ فردوس نے اس کی شرٹ کو اس کے تن سے اتار کر نیچے ٹھنڈے سنگ مرمر کے بنے فرش پر پھینک دیا تھا، جس پر اس کی بے باک گستاخیوں پر اس کی بس ہوئی تھی۔ اس قیامت خیز حسن سے خود کو دور رکھ پانا اب اسے مشکل لگنے لگا تھا، اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس نے ایک جھٹکے سے کھینچ کر اس کے چہرے کا رخ اپنی طرف کیا تھا۔ کیا چاہتی ہو؟ اس کے سرخ لالی سے سجے لبوں کو فوکس میں لیتے اس نے اپنے تیز ہوتے تنفس کے ساتھ پوچھا۔ آپ کا پیار، اس نے اس کی سرخ آنکھوں میں تیرتی اپنی قربت کی خماری کو دیکھتے لرزتے لبوں سے کہا۔ تمہاری نازک جان میری بےتابیوں کو سہ نہیں پائے گی، اس نے اس کے بالوں کو مضبوطی سے جکڑ کر کہا۔ اگر لگے کہ میں سہ نہیں پاؤں گی تو اسی وقت خود سے دور دھکیلتے دھتکار دیجیے گا، میں پھر کبھی آپ کے پاس نہیں آؤں گی، اس کی سرخ نظروں میں دیکھتے اس نے بے باکی سے آنکھ دبا کر کہا۔ اس کی بے باک حرکت پر ابرار نے آنکھیں دکھائی تھیں۔ یہ سب کہاں سے سیکھا ہے تم نے؟ اس کی بے باک حرکتوں پر اس نے دانت پیستے پوچھا۔ آپ سے ہی سیکھا ہے سب کچھ۔ ابرار شاہ کے سامنے اس کی بہادری آج اپنے الگ ہی لیول پر تھی۔ اوہ ریلی، اس نے بے نیازی سے آنکھیں گھمائی اور ایک ہاتھ اس کی قمیض میں الجھایا تھا۔ تمہیں پیار چاہیے نا مجھ سے؟ ادھر آؤ، اب میں تم کو پیار دوں۔ اس کے کسمسا کر دور ہٹنے پر اس نے شوخی سے کہا۔ ابرار، اس نے اس کے سامنے بہادری کا مظاہرہ کر تو لیا تھا، مگر اب اس کی سرسراتی بے باک انگلیوں کی حرکت پر اس کی جان ہوا ہو رہی تھی۔ میری جان اب مزید نہیں، اسے اپنے سینے کے ساتھ لگاتے ہوئے کہا، اور اس کی گردن سے بال ہٹا کر اس نے پہلی دفعہ اپنا حق ملکیت جتاتے اس کی گردن پر اپنے دہکتے لب رکھ دیے تھے۔ اس کے راحت بخش لمس پر فردوس نے سکون سے اپنی آنکھوں کو سختی سے میچ لیا تھا، اور خوشی سے جھم کر آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر اس کے اریاں کندھے پر گرتے ابرار کے کندھے کو گلا کر گئے تھے۔ کیا ہوا فردوس؟ اس کے چہرے کو ہاتھوں میں تھام کر اپنی طرف کرتے ابرار نے اس کے آنسو پہنچتے ہوئے پوچھا۔ میں تو پہلے ہی اسی لیے کہتا تھا تمہیں مجھ سے دور رہو، میرے قریب مت آؤ۔ اب تمہارے آنسو میری برداشت سے باہر ہیں، یہ جب بھی گرتے ہیں جانے کیوں میرے دل کی دنیا کو اتھل پتھل کر دیتے ہیں۔ میں اس وجہ سے نہیں رو رہی شاہ سائیں، آپ نے جب اپنے لمس کا پہلا احساس مجھے بخشا تو میں نے اس لمحے خدا کا شکر ادا کیا تھا۔ ان لمحوں کو ہزار بار کسی مرد کے ساتھ سوچ کر میرے رنگوٹے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، جب بھی آپ میری شادی کا نام لے کر مجھے کسی دوسرے مرد کے ساتھ منسوب کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ اس ٹیوٹر نے جب میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو ایسے لگا جیسے آگ کا ابلتا ہوا لاوا کوئی مجھ پر انڈیلنے کی کوشش کر رہا ہے، اور میں خود کو بچانے کی کوشش کرتے جب آپ کے سینے سے ٹکرائی تب میرے دل میں ڈھیروں سکون اتر گیا تھا۔ تب سے لے کر اب تک میں نے صرف آپ کے بارے میں ہی سوچا ہے۔ اب کسی اور مرد کا تصور بھی میرے لیے محال ہے، کیونکہ کوئی دوسرا مرد مجھے وہ عزت و احترام نہیں دے سکتا جو آپ دے سکتے ہیں۔ آپ کا عشق میرا غرور ہے، اور مجھے اپنے غرور عشق پر فخر ہے، اس نے فرتے جذبات سے مسرور ہو کر کہا، جس پر اس کے اس قدر شدت سے چاہنے پر ابرار نے اس کی پیشانی کو مغروریت سے چوم لیا، اور اس کے لبوں کو نرمی سے چوم کر اس کو اپنی گود میں اٹھا کر بیڈ کی جانب بڑھا تھا۔ سائیڈ لیمپ کو بجھا کر وہ اس پر سایہ کرتا برسوں پرانے اپنے ادھورے رشتے کو مکمل کرنے لگا۔ ختم شد۔ تو پیارے ریڈرز، آپ سب کو یہ ناول کیسا لگا؟ آخر میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور مزید نئے دلچسپ ناول پڑھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔